अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप तमामी हज़रात खैर वाफ़िस होंगे। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, आज के इस वीडियो में आपको ज़ुहर की 4 रकात सुन्नत पढ़ने का तरीका क्या है, उसमें कौन कौन सी आपको सूरत पढ़नी है, नियत किस तरीके से करनी है, पूरी तफसील के साथ में ज़ुहर की 4 रकात सुन्नत किस तरीके से अदा करें। और प्यारे इस्लामी भाई, जो हम गलती करते हैं आप उसको भी देख लीजिए कि हमें किन गलतियों से बचना है और किन गलतियों को हमें नहीं करना है। तो मैं आप तमामी हज़रात से गुजारिश करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो को अपने तमामी दोस्तों में आगे ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि हर एक इंसान समझ जाए, हर एक मुसलमान समझ ले कि ज़ुहर की 4 रकात सुन्नत पढ़ने का तरीका क्या है और कुछ हज़रात क्या गलती करते हैं उस पर भी गौर व फिक्र करें। प्यारे इस्लामी भाइयों, मैं आपको बता दूँ, सबसे पहले आपको नियत करनी है, ज़ुहर की नमाज की नियत करनी है। नियत की मैंने 4 रकात नमाज सुन्नत रसूल अल्लाह की, वास्ते अल्लाह ताला के, मुँह में रकाब शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। कानों तक आप हाथ उठाइए, कानों की लो तक, और अपने इन दोनों हाथों की हथेली को क़िबले रूह होना चाहिए। उंगलियां जो होना चाहिए वो ज़्यादा ना टाइट हों, ना ज़्यादा मुलायम हों, ना ज़्यादा सख्त हों, बल्कि अपने हाथ पर छोड़ देना चाहिए। और प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाहु अकबर कहते हुए आप हाथ बांध लीजिए, नाक के नीचे आप हाथ बांध लें। उसके बाद में आप सना पढ़ें। सना किस तरीके से पढ़नी है, आपको पढ़ना है सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसको पढ़ने के बाद में अब आपको सूरह फातिहा पढ़नी है, यानी अलहम्दु शरीफ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। फिर उसके बाद में आपको इस सूरत पढ़ें, जो आपको बेहतर याद हो आप उस सूरत को पढ़ सकते हैं। प्यारे इस्लामी भाइयों, मैं आपको पढ़ करके सुनाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, अलम यजअल कैदहुम फ़ी तज़लील व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील, तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फ़िन मअकूल। जब आप सूरत पढ़ लें और सूरत को पढ़ने के बाद में अब आपको रुकू में जाना है। रुकू में जाने के बाद में आपको 3 मरतबा तस्बीह पढ़नी है। अगर आप 3 मरतबा पढ़ना चाहें, 7 मरतबा पढ़ना चाहें, बहरहाल आपको 3 मरतबा तस्बीह पढ़ें। कौन सी तस्बीह? सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। इसको पढ़ने के बाद में अब आप खड़े होइए। समी अल्लाहु लिमन हमीदा, रब्बना वलकल हम्द कहते हुए आप खड़े हो जाएंगे। अब आपको समी अल्लाहु लिमन हमीदा भी पढ़ना है और रब्बना वलकल हम्द या रब्बना लकल हम्द, दोनों आप कोई सी भी कह सकते हैं। उसके बाद में अल्लाहु अकबर कहते हुए अब आपको सजदे में चले जाना है। आपको फिर 3 मरतबा तस्बीह ये पढ़नी है, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला। आप बैठें, अल्लाहु अकबर कहते हुए फिर आप दूसरे सजदे के लिए जाएँ। तो दूसरे सजदे में भी आपको यही 3 मरतबा तस्बीह पढ़नी है, सुबहान रब्बियल आला। 3 मरतबा कहने के बाद में अब आप दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाइए। जब आप दूसरे रकात के लिए खड़े होंगे तो अब आपको बिस्मिल्लाह से शुरू करना है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब आपको सूरह फातिहा पढ़ना है, अल्हम्दु से लेकर वलद्दाल्लीन तक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब आप कोई सी सूरत पढ़ी जो आपको बेहतर याद हो, जिसमें आपको पढ़ करके सुनाता हूँ। लिईलाफ़ि क़ुरैशिन ईलाफ़िहिम रिह्लतश शिताइ वस्सैफ़, फल्यअबुदू रब्ब हाज़ल बैतिल्लज़ी अत्अमहुम मिन जूइन व आमनहुम मिन खौफ़। अब आपको रुकू में चले जाना है। आपको 3 मरतबा यही तस्बीह पढ़नी है। कौन सी? सुबहान रब्बियल अज़ीम। 3 मरतबा आप पढ़ें और फिर 3 मरतबा पढ़ने के बाद में आप समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते हुए खड़े हो जाएं, रब्बना लकल हम्द। उसके बाद में अब आप सजदे में चले जाएं। ये याद रखने वाली बात है,
جب آپ رکوع میں جائیں گے تو جس کسی بھی حضرات سے سبحان ربی العظیم کہنے نہ آئے تو وہ اس کی جگہ سبحان ربی الکریم کہے. سبحان ربی العظیم کی جگہ سبحان ربی الکریم کہے. تو پیارے اسلامی بھائی آپ کھڑے ہو جائیے سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے، پھر آپ سجدے میں جائیے تو 3 مرتبہ آپ کو یہی تسبیح بیان کرنی ہے، یعنی 2 آپ کو سجدے کرنے ہیں اور دونوں سجدوں میں آپ کو 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلی یہ تسبیح آپ کو بیان کرنی ہے. جب آپ 2 رکعت مکمل ہو گئی تب اب آپ تشہد میں بیٹھ جائیے. جب آپ تشہد میں بیٹھیں گے تو اب آپ کو پڑھنا ہے التحیات. التحیات کو کس طرح پڑھنا ہے؟ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اتنا پڑھنے کے بعد میں اب آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں. جب آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے تو اب آپ کو سورہ فاتحہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرنی ہے. سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر اس کے بعد میں جو آپ کو بہتر صورت یاد ہو آپ اس کو پڑھیے گا. الحمد شریف یعنی سورہ فاتحہ پڑھیے، پھر اس کے بعد میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر اس کے بعد میں آپ کوئی صورت ملا لیں. تو پیارے اسلامی بھائیو آپ پھر اسی طریقے سے جب آپ صورت پڑھ لیں گے تو پھر آپ رکوع میں جائیں گے تو رکوع میں بھی آپ کو یہی تسبیح بیان کرنی ہے، یعنی سبحان ربی العظیم 3 مرتبہ. اس کے بعد میں سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد. پھر اس کے بعد میں آپ سجدے میں چلے جائیے، دونوں سجدوں میں آپ سبحان ربی الاعلی یہ والی تسبیح پڑھیں گے. جب 2 سجدے مکمل ہو جائیں گے تو پھر آپ چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. پھر بھی آپ کو چوتھی رکعت میں بسم اللہ سے شروع کرنی ہے، سورہ فاتحہ آپ کو پڑھنا ہے اور سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد پھر آپ کو اسی صورت ملا لیں جو آپ کو بہتر یاد ہو. تو معزز سامعین کرام اسی طریقے سے پھر آپ جب صورت پڑھ لیں رکوع میں چلے جائیں. رکوع میں وہی تسبیح آپ کو بیان کرنی ہے، کون سی؟ سبحان ربی العظیم. کتنی مرتبہ؟ 3 مرتبہ. پھر اس کے بعد میں آپ کھڑے ہو سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے ہوئے ربنا لک الحمد. پھر اس کے بعد میں آپ سجدے میں چلے جائیں، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں. 2 آپ کو سجدے کرنے ہیں اور ہر ایک سجدے میں 3 مرتبہ آپ کو تسبیح بیان کرنی ہے. کون سی تسبیح؟ سبحان ربی الاعلی. دونوں سجدوں میں 3 مرتبہ آپ کو یہ تسبیح بیان کرنی ہے. جب آپ 4 رکعتیں پڑھ لیں، 4 رکعتیں پوری ہونے کے بعد میں اب آپ تشہد میں بیٹھ جائیے. بیٹھنے کے بعد میں اب آپ کو پڑھنی ہے التحیات. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اب اس کے بعد میں اب آپ کو پڑھنے درود ابراہیم. کس طرح پڑھنا ہے؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس کے بعد میں اب آپ دعائے معصورہ پڑھ لیجیے. اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. جب آپ اس کو پڑھ لیں، پڑھنے کے بعد میں اب آپ کو سلام پھیرنا ہے. پہلے داہنی جانب السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جب آپ سلام پھیریں تو یہ یاد رکھنے والی بات ہے آپ کی جو نگاہ ہو وہ داہنے مونڈے پر ہو. اسی طریقے سے اب آپ کو دوسری طرف سلام پھیرنا السلام علیکم ورحمۃ اللہ، تو آپ کی جو نگاہ ہو وہ داہنے مونڈے کی جانب ہو. تو پیارے اسلامی بھائیو یہ ظہر کی 4 رکعت سنت پڑھنے کا طریقہ ہے. تو جس طریقے سے میں نے آپ کو سمجھایا آپ اسی طریقے سے پڑھیے گا. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے ان تمام ہی دوستوں کے پاس میں ضرور شیئر کیجیے جن سے نماز پڑھنا نہیں آتا ہے. اگر میرے سمجھانے میں کوئی غلطی ہو گئی ہو تو آپ میری ضرور اصلاح کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا خیال رکھنا. اگر آپ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.